हम डेवलपमेंट के खिलाफ नहीं है. आई एम माई सेल्फ अ मॉडर्निस्ट. आई बिलीव इन प्रोग्रेस. आई बिलीव इन इंडस्ट्रीज. इंडस्ट्रियल फॉल बैक है ही नहीं. अगर आप जमीन खत्म करिए तो सोर्स ऑफ इनकम. अगर ये रेलवे ट्रैक किसी सेंसिटिव एरिया को जोड़ता या किसी बॉर्डर एरिया से गुजरता या इसमें मिलिट्री लॉजिस्टिक्स का मामला होता या फ्रेट पोटेंशियल होता तो समझ सकते थे. अच्छी यथ मज गसान करीब करीब यम जमीन 5 खर यथ सानिस गामस मज 10 खर जमीन कुल मगर यम 5 खर बचान गसान रेल अज और तो अज योर. सोरे जरिए माश यो बागात अम बगैर कहीं तह सहारा कह ऑलरेडी 60-70% जमीन गवर्नमेंट CSIR वालों निमुत आज ब्रोह 50 वरी 60 वरी हजरत. रिजर्वेशन तीच हाई 60%-70% हाई गम रिजर्वेशन एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जनरेट करू बाकी थोड़ा सोर्स ऑफ इनकम सह करू खत्म इस क्या करो तेल वन सोदी तेल बेचुन तो ये एरिया मज लोग बसे खचान ट्रेन कत खचान कत प्यारक 2 घंटन ट्रेन पे खचक शोपियान तुत कर प्रेफर प्राइवेट व्हीकल ट्रांसपोर्ट. देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट का एक प्रपोजल है कि यहाँ काकापोरा से शोपियान तक एक रेलवे ट्रैक बनेगा. रेल चलाई जाएगी फ्रॉम काकापोरा टू शोपियान. हर कोई डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट नेशनल प्रोग्रेस के लिए, नेशनल ग्रोथ के लिए ठीक होता है, लेकिन कोई भी डेवलपमेंटल इंफ्रास्ट्रक्चर बनने से पहले लोगों की एक्टिव डिमांड होनी चाहिए. अगर हम जो हमारे MP है सेंट्रल श्रीनगर के MP आगा रूहुल्ला साहब ने उन्हें कैटेगरिकली पार्लियामेंट में कहा कि कश्मीरी लोग, साउथ कश्मीरी जो लोग हैं पुलवामा डिस्ट्रिक्ट है, शोपियान डिस्ट्रिक्ट के, इनकी कोई रेल की डिमांड ही नहीं है. अगर रेल की डिमांड नहीं है, इफ़ यू डोंट टेक पीपल इनटू कंसल्टेशन, इफ़ यू डोंट टेक द कंसेंट, इट बिकम्स कॉलोनियल, इट बिकम्स कोर्शन रादर देन कॉन्स्टिट्यूशनल. तो मुझे लगता है अगर ये रेलवे प्रोजेक्ट आप लोगों की राय लिए बिना ही ठोपेंगे, इट बिकम्स इम्पोशन जो ठीक नहीं है. इट बिकम्स ऑपरेसिव एंड ऑपरेशन. इसीलिए हम चाहते हैं कि अगर लोगों की डिमांड ही नहीं है तो रेल आप क्यों बनाओगे. दूसरी सबसे ज़रूरी बात, ये जो ये पुलवामा और शोपियान है, ये कंट्री के वाइटल हॉर्टिकल्चर या एप्पल ग्रोइंग बेल्ट्स है. ये यहाँ जो सारा जो एप्पल कंट्री का मोस्ट ऑफ द एप्पल प्रोडक्शन एंड प्रोड्यूस कम्स फ्रॉम J&K देन फ्रॉम हिमाचल प्रदेश. ये जो ये ज़मींदार है इन गाँवों के, यहाँ मैं बात करूँगा बबहारा, सोनासाम्बिल, टिक्केन या बेल्लो या आगे जो भी गाँव हैं, ये सारे डिपेंडेंट हैं ऑन दीज वाइटल एग्रीकल्चर लैंड्स है. दिस इज़ देयर ओनली एंड सस्टेनेबल सोर्स ऑफ इनकम. अगर आप इनको डिप्राइव करोगे, यहाँ से रेल बनाओगे, यू आर कैरिंग रेल ऑन देयर रोड्स, ऑन देयर हाउसेज एंड ऑन द पीपल देमसेल्व्स. इसलिए हम चाहते हैं, मोदबाना गुजारिश करते हैं सेंट्रल रेल मिनिस्टर से, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर से, ऑनरेबल LG से, चीफ मिनिस्टर से, कि वो मिले, लोगों से बात करें और समझे कि हमें रेल ज़रूरत नहीं है एज ऑफ नाउ. ये बड़ा मसला है. देखिए ये जो गांव है, अगर मैं इन 4-5 गाँवों की बात करूं तो यहाँ पे CSIR का एक बड़ा प्रोजेक्ट है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ इंटीग्रेटिव मेडिसिन का बड़ा एक प्रोजेक्ट है. हज़ारों कनाल्स उनने ऑलरेडी लिए हैं. तो वी हैव स्मॉल फ्रेगमेंटेड पीसेस ऑफ लैंड लेफ्ट विद द पीपल हु आर डिपेंडेंट एंटायरली सोली ऑन दीज लैंड. अगर ज़मीन लोगे तो ख़त्म हो जाएगा. बाकी ये रेल आपको ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर को आप तबाह नहीं कर सकते हो फॉर ग्रे इंफ्रास्ट्रक्चर. दैट इज़ इकोलॉजिकल इम्बैलेंस, दैट इज़ इकोलॉजिकल इग्नोरेंस, एरोगेंस एंड डिस्ट्रक्शन. तो हम चाहते हैं यहाँ सारे लोग जमा हुए हैं कि ये रेल अभी मनसूख की जाए, कैंसिल की जाए. जब लोगों की डिमांड ही नहीं है, आप क्यों थोपते हो इन पर. देखिए अगर रेल पटरी बनेगी, एम्बैंकमेंट पर करना पड़ता है, एवेल्यूएशन करना पड़ता है उसके. फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपकी वाइटल इरिगेशन चैनल्स है, वो डिस्ट्रॉय होगी. वाटर लॉगिंग होगी. अगर आपने रेल जहाँ से चलती है वहाँ से बहुत ज़्यादा वाटर लॉगिंग है, अभी भी वो पानी बाहर जाता ही नहीं है. तो कहाँ जाएंगे लोग, क्या करेंगे. तो आपको लोगों को एतमाद में लेना है, लोगों को कॉन्फिडेंस में लेना है. बहुत ही ज़्यादा एलिनेशन है कश्मीर में ऑलरेडी, वी नो इट. लोग इससे ज़्यादा अगर ये होगी तो लोगों को लगता है हम पे थोपा जा रहा है. अगर लोग डिमांड करेंगे रेलवे दे दो रेलवे, इसमें क्या है. आपके ये एरिया है, ये इको सेंसिटिव जोन है. आपके अगर साउथ इंडिया में हम देखें, कंट्री के साउथ बाकी पार्ट्स में, वहाँ फॉर एग्जांपल वेस्टर्न घाट्स है, ईस्टर्न घाट्स है, वहाँ इको सेंसिटिव जोन है. सरकार ने एक्सपर्ट कमेटी बैठी गई कि कोई रेल प्रोजेक्ट या कोई दूसरा हाई इंडस्ट्री बनेगी नहीं, तो यहाँ पे कंस्ट्रक्शन मत करो. सिमिलरली दिस एरिया इज़ आल्सो इको सेंसिटिव जोन, बट अनफॉर्चुनेटली इट हैज़ नॉट बीन ऑफिशियली कैटेगराइज्ड. सो मेरे हिसाब से जैसे ये बाकी सारे लोग यहाँ पे हमारे गांव के लोग जमा हुए हैं, इनका अभी डिमांड है, जेन्युइन डिमांड है, लीगल वे में डिमांड कर ले. कोई हमें रोड ब्लॉक नहीं किया, रेल ब्लॉक नहीं किया जैसे बाकी स्टेट में होते हैं, दंगे होते हैं. हम वो करना नहीं चाहते. हम डेवलपमेंट के खिलाफ नहीं है. आई एम माई सेल्फ अ मॉडर्निस्ट. आई बिलीव इन प्रोग्रेस. आई बिलीव इन इंडस्ट्रीज. इंडस्ट्रियल फॉल बैक है ही नहीं. अगर आप जमीन खत्म करिए तो सोर्स ऑफ इनकम. यहाँ पे देखो, हम यहाँ जनरल कैटेगरी फॉर एग्जाम्पल रिजर्वेशन तीच हाई 60%-70% हाई गम. रिजर्वेशन एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जनरेट करू बाकी
تھوڑا سورس آف انکم آئے سہ کرو ختم اس کیا کرو تیل بیچن تیل ونو سیودی تیل بیچن تو دیکھیے اور یہ کاکاپورا شوپیان سے جو ڈسٹینس ہے بہت منیمل ڈسٹینس ہے تقریباً 20 یا 25 کلومیٹر کی ڈسٹینس ہے پاپولیشن ڈینسٹی بہت کم ہے ٹرانسپورٹ پرائیویٹ وہیکل ڈینسٹی بہت زیادہ ہے یہ یتھ ایریاس من لوگ بسے کھسان ٹرینہ کت کھسان ژٕ کتہِ پیارک دۄن گنٹن ٹرینہِ پتہٕ کھژک شوپیان تیُتھ کرکھ ژٕ پریفر پرائیویٹ وہیکل یُس ٹرانسپورٹ سیملیس روڈ اگر تھوڑا روڈ وائڈنگ کٔرِو روڈ بنٲیِو سیملیس الیکٹرک وہیکل وٕچھو أسۍ چھِ ڈیولپمنٹٕچ کتھ کران ای وی چھِ چلان سرینگر کوٚرون تۄہہِ ماڈرنایز ای وی أنِو ییٚتہِ تہِ أنِو الیکٹرک وہیکل وی ول سپورٹ ود دیٹ پروجیکٹ اس لیے بیٚیہِ چھِ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ بار چیٖز چھِ امہِ سۭتۍ گژھِ پولوشن دوٚپُن اِکالاجِکل اِمبیلنس گژھِ واریاہ اثر یہِ چھُنہٕ تٔمۍ سۭتۍ یِتھٕے پٲٹھۍ ٹرین پکہِ کینٛہہ اتھ روڈس بننس لگان واریاہ ٹایم تمہِ سۭتۍ چھِ کنسٹرکشن ڈسٹ وسان تمہِ سۭتۍ چھِ پولوشن گژھان یِم پورز گژھان یِمن کُلٮ۪ن ہٕنٛدۍ خراب ییٚمِس زٔمیٖندارس نہٕ ٹرین پکہِ کینٛہہ مگر تُہنٛزن کُلٮ۪ن ہٕنٛز پروڈکشن تہِ گژھِ ختم ٹھیک چھا کیا اپیل ہے آپ سرکار سے؟ اپیل یہی ہے اس کو انٹائرلی ودرا دس پروجیکٹ جو پروپوزل ہے ابھی یہ پروپوزل ہی ہے پروپوزل ہمیں لگتا ہے اس کی ضرورت نہیں ہے ریل کی ضرورت نہیں ابھی ریل مت ہوگا تمہیں اگر نقصان کی بات کریں گے کتنا نقصان ہوتا ہے اگر پلوامہ میں آپ کو نقصان کی بات بتاؤں گا یہ پروجیکٹ اٹ ول امپیکٹ ڈیلی ویجر آف یو پی ڈیلی ویجر آف بہار وہ بہاری بیچارہ یا یو پی کا مزدور یہاں کام کرنے آتا ہے ہی از ڈیپینڈنٹ ہز فیملی از ڈیپینڈنٹ آن دیز فارمز اگر اس کی لائف ایفیکٹ یس تمس گر چھُ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ چھِ ہیوج ریمٹنس گژھان بہار یو پی تہٕ باقٕے ناردٲرن سٹیٹن ییٚلہِ سانٮ۪ن بچن ہِنٛز أسۍ ہٮ۪کو نہٕ ایجوکیٹٕے کٔرِتھ تِکیازِ اَسہِ چھُ یہِ لون سورس آف انکم مین سورس آف اگر تُہۍ وٕچھِو کانٛہہ تہِ ییٚلہِ اناونسمنٹ نیران ییٚلہِ جاب اپرچُنٹی چھِ نیران پتہٕ ییٚلہِ ویکینسی فِل چھِ گژھان تتہِ وٕچھِو تُہۍ یورن ایریاہن چھِنہٕ کِہیٖنۍ کیازِ یِمن چھِ پاے اَسہِ چھِ تھوڑا سورس آف انکم باغ ییٚلہِ یِہوے گژھِ ختم واریاہ لیولہِ ہُنٛد ڈسپلیسمنٹ گژھِ ڈسپلیسمنٹ ہیز ٹو بی پروپورشنیٹ اف اٹ از ناٹ پروپورشنیٹ اٹ وائلیٹس دا پرنسپل آف ڈسٹریبیوٹیو جسٹس تو میرے حساب سے بہت زیادہ ڈسپلیسمنٹ ہوگی بہت زیادہ ریسٹرکشن ہوگی اس لیے یہ ریل پروجیکٹ ابھی نہیں ہونا چاہیے گورنر سے آنریبل گورنر شری منوج سنہا سے ریکویسٹ کرتے ہیں ریل منسٹری سے ریکویسٹ کرتے ہیں اشونی وشونال سر سے یا آنریبل پرائم منسٹر سے ریکویسٹ کریں ایون ان فیکٹ وی ریکویسٹ دی کرنٹ گورنمنٹ ان JNK کہ اس پہ غور کریں اس کو ریویو کر لیں ریکنسیڈر کر لیں پروجیکٹ کو ابھی ریل کی ضرورت نہیں ہے تھینک یو اور یہ جو سرکار ہے میں اس سرکار کی بات کر رہا ہوں جو کرنٹ ڈسپنسیشن ہے ان کا نعرہ بھی ہے ان کا سلوگن بھی ہے سب کا ساتھ سب کا وکاس اور ہم مانتے ہیں اس کو سب کا ساتھ لیکن وہ وکاس کے ہم خلاف نہیں ہیں ہم ڈیولپمنٹ کے خلاف نہیں ہیں آپ شوپیان کا بندہ اگر آپ اس کو اس کا ریلوے اسٹیشن پڑے گا مان لیجیے ترنز میں تو وہ نکلے گا 15-20 منٹ کا سفر کر کے پھر پہنچے گا ترنز ریلوے اسٹیشن پہ وہاں پہ ٹرین میں چڑھے گا پھر اس کا دوسرا اسٹیشن ہوگا وہاں پہ کہاں پہ مان لیجیے منگھاما میں پھر وہاں سے اترے گا پھر گاڑی پکڑے گا پھر پہنچے گا کہاں پہ DC آفس تو مجھے لگتا ہے تب تک تو وہ سری نگر پہنچ جائے گا تب تک تو وہ امریکہ پہنچ سکتا ہے لیکن آپ 20-25 جی میرا نام محمد اسلم میر ہے میں ببہارا سے ہوں جو آپ یہاں پہ ہے نا کھڑے ہیں اس گاؤں کا نام کیا مسئلہ ہے جی ہمارا یہ مسئلہ ہے کہ تقریباً 1 سال 1.5 سال پہلے یہاں پہ سروس کا سلسلہ سٹارٹ ہوا اور پھر پتہ کر کے یہ پتہ چلا کہ اصل میں یہاں پہ ریلوے لائن بچھانے کا ایک پروپوزل ہے اور یہ جو ریلوے لائن ہے یہاں سے ہماری ہارٹیکلچرل لینڈ سے ہماری فرٹائل لینڈ ہے اور آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہاں پہ جو ہمارے ایپل آرچرڈس ہیں میچور ایپل آرچرڈس ہے تقریباً 30-35 سال پہلے ہم نے یہ پودے لگائے ہیں تو آپ دیکھ سکتے ہو کہ ہمارا بہت بڑا نقصان ہوگا اس سے اگر یہ ریلوے ٹریک کسی سینسٹیو ایریا کو جوڑتا یا کسی بارڈر ایریا سے گزرتا یا اس میں ملٹری لاجسٹکس کا معاملہ ہوتا یا فریٹ پوٹینشیل ہوتا تو سمجھ سکتے تھے ہم اس کو روک بھی نہیں سکتے تھے لیکن آپ دیکھ رہے ہو کہ یہ جو پروپوزل ہے یہ ہم نے ان کو کنیکٹ کرنا ہے اونتی یہ کاکاپورا کو شوپیان کے ساتھ یہ تقریباً ڈسٹینس کتنی بنتی ہے 20-25 کلومیٹر تو میرے حساب سے مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی اسٹریٹجک پروجیکٹ ہے اس کی کوئی اسٹریٹجک امپورٹنس ہے نہیں نان اسٹریٹجک پروجیکٹ ہے اب آپ ہارٹیکلچرل لینڈ کو اگر آپ اس میں سے لائن گزاریں گے تو اس کا ایک اثر ہوگا اس کی بہت بری ریمیفیکیشنز ہو سکتی ہے ہماری اکانومی اس سے اثر انداز ہوگی یہ ہماری اکانومی کو ایڈورسلی افیکٹ کرے گا یہ ہماری سوشل لائف کو ایڈورسلی افیکٹ کرے گا اگر آپ دیکھ سکتے ہو کہ آج کا نوجوان جو ہے یہاں پہ بہت سارے نوجوان جو پڑھے لکھے ہیں میں دیکھ سکتا ہوں تقریباً 20-25 مجھے نظر آئیں گے جو پڑھے لکھے ہیں لیکن ان کے پاس روزگار نہیں ہے اب اس کے بعد وہ کھیتی باڑی کرتے اب جب آپ ان کی کھیتی ان سے چھین لیں گے آپ مجھے بتائیے وہ کیا کریں گے پھر تو صرف اس کا ایک اکنامک امپیکٹ نہیں ہے اس کا ایک سوشل امپیکٹ بھی ہے تو وہ نوجوان کل جا کے نشہ کرے گا تو وہ ذہنی امراض میں مبتلا ہوگا تو اس کے بہت ساری میں نے کہا نا اس کے اٹ ول ہیو ڈینجرس ریپرکشنز تو میرا مطالبہ یہ ہے کہ یہ اس ریلوے لائن کو انٹائرلی ڈراپ کیا جائے مجھے نہیں لگتا کہ ہمیں اس کی کوئی ضرورت ہے اور یہ جو سرکار ہے میں اس سرکار کی بات کر رہا ہوں جو کرنٹ ڈسپنسیشن ہے ان کا نعرہ بھی ہے ان کا سلوگن بھی ہے سب کا ساتھ سب کا وکاس اور ہم مانتے ہیں اس کو سب کا ساتھ لیکن وہ وکاس کے ہم خلاف نہیں
नहीं है, हम डेवलपमेंट के खिलाफ नहीं है, हम इंफ्रास्ट्रक्चर के खिलाफ नहीं है, कनेक्टिविटी के खिलाफ नहीं है। हम चाहते हैं कि विकास हो और चारों तरफ से विकास हो, लेकिन उसमें सबका साथ होना चाहिए, जो इस करंट डिस्पेंसेशन का, जो एनडीए सरकार जो नारा भी है। तो इस सरकार में मुझे लगता है कि बहुत अकाउंटेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। इन्होंने सिस्टम को बहुत हद तक स्ट्रीमलाइन भी किया, ट्रांसपेरेंसी है। आजकल आप दफातर में जाएंगे, वहाँ पे आपको इम्प्रूव वर्क कल्चर नज़र आएगा। और हम मानते हैं ये पीपल फ्रेंडली सरकार है, ये आवाम दोस्त सरकार है, लोगों के खिलाफ नहीं है। बस हमारा इनसे मुतालबा ये है कि इस प्रोजेक्ट को रिव्यू करें, इसको रिकन्सिडर किया जाए, इसको रिविजिट करने की ज़रूरत है। आप देखिएगा, मुझे नहीं लगता कि इसमें जो आपका इनपुट जो आउटपुट रेशियो जो है, मुझे लगता है इसमें जो आपका इनपुट जो है वो आउटपुट को आउटवे करता है। इसमें आपका ज़्यादा खर्चा आएगा, लेकिन इसका ज़्यादा आउटपुट, इसका ज़्यादा बेनिफिट होगा नहीं। तो हमारा जो मुतालबा ये है कि इसको फिर से नज़रसानी की जाए इस पर, और इस प्रोजेक्ट को इंटायरली ड्रॉप किया जाए। इसकी ज़रूरत है ही नहीं। जो एग्जिस्टिंग रोड्स है उनको इम्प्रूव किया जाए, उनको वाइडन करे। अगर आप कनेक्टिविटी चाहते हो तो उससे बेहतर हो सकती है। 20 आप शोपियान का बंदा, अगर आप उसको उसका रेलवे स्टेशन पड़ेगा मान लीजिए ट्रेन में, तो वो निकलेगा 15-20 मिनट का सफ़र करके फिर पहुंचेगा ट्रेन रेलवे स्टेशन पे, वहाँ पे ट्रेन में चढ़ेगा, फिर उसका दूसरा स्टेशन होगा वहाँ पे, कहाँ पे, मान लीजिए मंगामा में, फिर वहाँ से उतरेगा, फिर गाड़ी पकड़ेगा, फिर पहुंचेगा कहाँ पे, डीसी ऑफिस। तो मुझे लगता है तब तक तो वो श्रीनगर पहुंच जाएगा, तब तक तो वो अमेरिका पहुंच सकता है। लेकिन आप 20-25 किलोमीटर, तो इसका मैं ये नहीं कहूँगा कि ये सरकार शायद उन्हें इस बात का अंदाज़ा नहीं है, लेकिन अगर आप इस प्रोजेक्ट के साथ करेंगे फिर शायद हम ये भी कहेंगे, जिस तरह रूहुल्लाह मेहदी साहब ने पार्लियामेंट में भी कहा कि ये जो अगर इस तरह का प्रोजेक्ट है, अगर उन्होंने इसको कर दिया कि ग्रीन सिग्नल दे दिया, तो फिर हम इसको मैं इक्वेट करूंगा, इसको मैं ब्रैकेट करूंगा कॉलोनियल प्रोजेक्ट के साथ। अगर सरकार की तरफ मुआवजा मिलेगा तो क्या आप... नहीं, मुआवजे के खिलाफ नहीं, हमें मुआवजा नहीं चाहिए। क्योंकि अगर आप हमारी ज़मीन देख सकते हो, जो आप देख सकते हो, मैंने पहले ही कहा कि हमारे एप्पल ऑर्चर्ड्स मैच्योर एप्पल ऑर्चर्ड्स है। हमें मुआवजा नहीं चाहिए, हम कंपनसेशन की डिमांड नहीं कर रहे हैं। हम सिर्फ ये चाहते हैं, हम खुश हैं, हमें ये भी नहीं कह रहे कि हमें रोज़गार दीजिए, हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि हमारी ज़मीन मत लीजिए। इसको रिअलाइन करने की ज़रूरत अगर आपको लगे तो कर सकते हो, लेकिन हम नहीं चाहते। मैंने पहले ही कहा कि इसको पूरी तरह से शैलो करने की ज़रूरत है, लेकिन अब अगर आप चाहते हो तो फिर इसको रिअलाइन किया जाए। वो हमारी दूसरी डिमांड हो सकती है। पहली हमारी जो सबसे बड़ी डिमांड है कि यहाँ से कोई भी रेलवे लाइन, क्योंकि हमें इसकी ज़रूरत ही नहीं, हमें इसकी ज़रूरत ही मिनत थो भगवान सद पास करतो यथ गामस सनिस इंसाफ, भगवान सद पास करतो इंसाफ। यह कुर्सी कर्म तस्लीम मिनत थो, मगर यह गाम सोन बचावन क्या गसान शिकार। चूंकि लकुट मकुट गाम 300-350 चूल सोन बबहर। बह कर फिलहाल मेन कत पन्ने बबहर ये पुरअमन पे यहान यह पुरअमन पे अमिस यह गुजारिश करें। सोन गाम सठा लकुट, आबादी ये जान आबादियान, मगर जमीन रंग अमि रंग सठा कम। अस कम जमीन, मगर ये बच्चे मजूर कर पढ़नमित बेरोजगार। सोन गाम लजीना यमन कैचन जमीन त्रकन सत गसान करीब करीब यम जमीनस 5 खर, ये सानिस गामस मज 10 खर जमीन कुल, मगर यम 5 खर बचान गसान रेल अज और तो अज योर। ये सानिस गामस खास कर बबहरस बचान कहें। मुतफरक गाम तरान वनकन गुजारिश अस गई अदरखल, मगर बह वन फिलहाल पन्ने गाम कत। सोन गाम लकुट गाम, ये सत इंसाफ गसन। करान मोदी साहबस गुजारिश, अमीर शाह साहबस करान गुजारिश, ये गवर्नर साहबस करान गुजारिश, मिनत थो भगवान सद पास करतो यथ गामस सनिस इंसाफ, भगवान सद पास करतो इंसाफ। यह कुर्सी कर्म तस्लीम मिनत थो, मगर यह गाम सोन बचावन क्या गसान शिकार। योत यू तुम मौका पे बहुत करान गुजारिश अत गवर्नमेंटस, योत सोचन यह तम इंसान इन पे अमिस भरोस एतबार सानिस गामस वुच यह क्या पोजिशन गसान, गसान नत हलाक। मिनत थो अस जुड़ो कुन सियासत सत, जुड़ो कुने सत, करान तवक्कल बर ज़ात हजरत अल्लाह, मगर मिनत थो सान बच गई खराब। वन बुजुर्ग अस कड़ पन दो, मिनत थो सान पॉपुलेशन सत करो इंसाफ। खुदा करी इंसाफ। अस्सलाम। सान बच्चे बन पगह क्रिमिनल हजरत, तिमन चूर कर तिमन कौन गुजार अमे बगैर। ऑलरेडी 60-70% जमीन गवर्नमेंट CSIR वालों निमुत आज ब्रो 50 वरी 60 वरी हजरत। ऑलरेडी यह गवर्नमेंटस करान गुजारिश यपर रेलवे लाइन यमो निशानदेही दिस हजरत। ये गामस ऑलरेडी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जमीन निमुत हजरत। वनकस कम कैसा जमीन बचान सफिशेंट कह, ताकि ये लुक मुलाजिम, ये लुक लड़क पढ़ बेरोजगार हजरत।
اچھا سورے ذریعہ معاش یہ باغات حضرت اچھا ام بغیر کہین تہ سہارا کھانا حضرت 60% زمین اچھا آلریڈی 60-70% زمین گورنمنٹ سی ایس آئی آر والو نمت آز برو 50 ؤری 60 ؤری حضرت وۄنۍ سٲنۍ بچے یتھ پٮ۪ٹھ کران گزارٕ موٚزوٗرۍ کران محنت کران پنُن اوزکہٕ کماوان حضرت سٲنۍ چھِ گُزٲرِش یِہوٚے گورنمنٹس کہِ یہِ لایِن کٔرِو منسوخٕے حضرت کیٛازِ اَسہِ چھِ اکھ لٲن آلریڈی نزدیٖک سۄ گٔے کاکپورہ لایِن حضرت أسۍ چھِ آرام سان توٚتتھ یِوان گژھان ییٚمِچ چھَنہٕ کانٛہہ ضوٚرتھ حضرت اگر یِم اپٲرۍ لٲن نِن أسۍ گژھو بے روزگار حضرت سٲنۍ بچہِ بنن پگاہ کرمنل حضرت تمن چھُ ژوٗرٕ کرنہِ حضرت تمن یِن کٕہٕنۍ گُزار حضرت امہِ بغٲر ڈرگس ہٮ۪کن کٔرِتھ کرمنل بنن یہ ہسا یہِ مُشکلات بنن اَسہِ أسۍ چھِ جناب گورمنٹس کران گُزٲرِش کہِ یہِ کٔرِو منسوخٕے یہِ لٲن حضرت یہِ کٔرِو کینسلٕے حضرت